अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे फ्रेंच रेवोल्यूशन इनकलाब फ़्रांस के बारे में और जानेंगे कि इनकलाब फ़्रांस की बड़ी वजूहात क्या थीं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। मैरी एंटोनीट का 16 अक्टूबर 1793 को पेरिस में 38 साल की उम्र में सर कलम कर दिया गया। अमेरिका के बानियान में से एक थॉमस जेफरसन ने 1821 में खुद नविश्त में लिखा था कि मेरा हमेशा से ये मानना था कि अगर कोई मलिका ना होती तो कोई इनकलाब ना होता। वो अपने मुल्क के तीसरे सदर थे और 1785 से 1799 के दौरान फ्रांस में अमेरिका के सफ़ीर रह चुके थे और इन्होंने वो सियासी और समाजी उतार चढ़ाव देखा था जो फ्रांसीसी इनकलाब की बुनियाद बना। और इन्होंने शहनशाह लुई 16 के दरबार की रंगीनियाँ और शाह खर्चियाँ भी देख रखी थीं, मगर इन्होंने अपने कलम का इस्तेमाल शहनशाह पर तनकीद करने के लिए नहीं किया, बल्कि जेफरसन के नुक्ता नज़र में लुई 16 का मसला ये था कि इनकी मलिका का इनके कमज़ोर जहन और ढीले किरदार पर मुकम्मल इख्तियार था। वो किरदार के मामले में हर सूरत में इनसे ये मलिका मैरी एंटोनीट थी और वह शायद जेफरसन के लिखे गए अल्फाज से मुत्तफिक होती, क्योंकि इन्होंने खुद भी 1775 में एक दोस्त को ख़त में लिखा था कि मेरे ज़ोक बादशाह जैसे नहीं, जिन्हें सिर्फ शिकार और लोहे का काम पसंद है। मगर जेफरसन इनके किरदार के बारे में बात करते हुए सिर्फ ज़ौक़ की बात नहीं कर रहे। वो ज़ाहिर तो ज़हीन थी मगर बिल्कुल ना समझ थी। वो मगरूर थी, एतदाल को पसंद नहीं करती थी और अपनी मर्ज़ी की राह में आने वाली हर रुकावट पर सख्त गुस्सा करती। हमेशा लज्जत के हसूल के लिए सरगर्म रहती, अपनी ख्वाहिशात पर कायम रहती। और बात सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं होती। हज़ारों लोगों की राय की तरह वो भी इनकी मजम्मत करने से हिचकिचाई नहीं, बल्कि इन्हें फ्रांस के मसाइल का जिम्मेदार करार दिया। काउंट ऑफ आर्टवा और इन जैसे दीगर अफराद के साथ इनके बेपनाह जुए और अखराजात की वजह से ख़जाना तेज़ी से खाली होने लगा, जिसने कौमी तब्दीली की राह हमवार की। और इस तब्दीली के साथ पूरा शाही ख़ानदान और दुनिया भी तब्दील हो गई। इस्लाहात की मुखालिफत, बेलचक शर अंगेज़ी और बेखौफी ने इन्हें सजाए मौत दिलवाई और अपने साथ वो बादशाह को भी घसीट ले गईं, जिससे दुनिया जराइम और आफात में ऐसी घिरी जो जदीद तारीख के सफ़हात पर हमेशा दाग की तरह रहेंगे। मैरी एंटोनीट एक अलामत थी और ऐसी किसी अलामत की ताकत को कभी कम नहीं समझना चाहिए। मगर अमेरिका के ऐलान आज़ादी के मरकज़ी मुसन्नफ़ के अल्फाज इस चीज़ के नहायत करीब हैं जिसका अक्सर मलिका पर इल्ज़ाम आयद किया जाता था, यानी फजूल खर्ची। मैरी एंटोनीट आर्च डचेस ऑफ ऑस्ट्रिया थीं और हमेशा ही मलिका की तरह कपड़े पहनती और बर्ताव करती। इस बात से किसी को इनकार नहीं कि आर्च डचेस के तौर पर पैदा होने वाली लड़की, जिसकी शादी 14 साल की उम्र में फ्रांस और ऑस्ट्रिया के दरमियान मुआहदा वर्साइल्स को यकीनी बनाने के लिए कर दी गई थी ताकि 7 साल की जंग का खात्मा किया जा सके, बेपनाह अखराजात किया करती और कर्जों में डूबी हुई थी, जिसकी वजह से इनका नाम मादाम खसारा पड़ गया था। ये भी सच है कि 18 साल की उम्र में मलका बनने वाली लड़की हमेशा बादशाहों को हासिल खुदाई हकूक पर यकीन रखती थी। चनांचे इनके लिए यह नाकाबिले यकीन था कि लुई 16 अपने राया की मर्जी कबूल करेंगे। उस वक्त फ्रांसीसी बादशाहत को खुदाई हुक्म से चलने वाली बादशाहत तस्वर किया जाना बंद किया जा चुका था और खुद पर पड़ने वाले सियासी और समाजी दबाव के हिसाब से खुद को ढालने में अपनी नाकामी को भी इसके खात्मे की सबसे बड़ी वजह करार दिया जाता है। जेफरसन कहते हैं कि अगर वो ना होती तो बादशाह कौमी असम्बली के हाथ में एक सानवी हैसियत में रहने पर रजामंद हो जाते,
جیفرسن لکھتے ہیں کہ ایک معقول موروثی آئین بنایا جا سکتا تھا جس کے ذریعے ان کا سر بھی باقی رہتا اور انہیں اتنی طاقت حاصل ہوتی کہ وہ اپنے عہدے سے بھرپور فائدہ اٹھاتے، مگر یہ اتنے محدود ہوتے کہ ان کا استحصال نہ کیا جا سکتا۔ کون جانتا ہے، کیا پتہ ایسا ہوتا، اور شاید نہ ہی بھی۔ لوئی 16 اور میری انتوانیت کے درمیان شادی در حقیقت ایک جنگ کے خاتمے کے لیے ہوئی تھی، مگر بعد میں وہ ایک دوسرے سے پیار کرنے لگے۔ مگر در حقیقت جیفرسن لکھتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے بادشاہ کے بارے میں فیصلہ کیا، انہوں نے جان بوجھ کر انہیں مجرم تصور کیا۔ کئی لوگوں نے یہ سوچا کہ ان کی موجودگی ملک کو دیگر بادشاہوں کے غول کے ساتھ مسلسل تنازعات میں رکھے گی، اور یہ کہ اس کے بعد انہیں ایک اور بادشاہ کے خلاف لڑنا پڑے گا۔ چنانچہ اچھا ہی رہے گا کہ ان میں سے ایک کو مرنے دیا جائے۔ لہٰذا میری انتوانیت کے منفی اثر و رسوخ کے باوجود جیفرسن کے لیے یہ یقین کرنا ممکن تھا کہ کہانی مختلف روپ اختیار کر سکتی تھی۔ شاید شطرنج کی بازی سے اس مہرے کو ہٹا دینے سے پورا کھیل بدل جاتا، لیکن کسی ایک شخص پر اتنی ذمہ داری ڈال دینا ایک مشکل کام ہے، اگر وہ ایسے دور میں ملکہ تھیں بھی جب تاریخ کی بہت سی قوتیں متحد ہو گئی تھیں۔ اس انقلاب کو قوت کئی دانشوروں کے تصورات کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کی وجہ سے مل رہی تھی، جو سماجی اصلاحات کی بات کرتے، اور یہی مطالبات دیگر افراد کے ساتھ بورژوا طبقے کے بھی تھے، جو سیاسی قوت سے باہر رکھے جانے پر پیچ و تاب کھا رہے تھے۔ غریب لوگوں میں زمانہ قدیم کی جاگیرداری نظام کے خلاف سخت بے چینی تھی، جو امیروں کے مقابلے میں اپنی کمتر حیثیت سے بخوبی واقف تھے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ سلطنت اس وقت اقتصادی بدحالی کی شکار تھی، جس میں اضافہ 1788 میں فصل کی کم پیداوار نے کیا۔ انقلاب فرانس میں ملکہ کی فضول خرچیوں کے علاوہ بھی کئی چیزوں نے کردار ادا کیا جنہیں روکا نہیں جا سکتا تھا۔ ان حالات میں ظاہر ہے کہ ورسائلز کے دربار کی شان و شوکت اور عوام کی اکثریت کی حقیقت سے واضح طور پر اجنبیت نے مزید بگاڑ پیدا کیا، اور تمام نگاہیں میری انتوانیت پر ہونے کے باوجود انہوں نے اپنے مخالفین کو مایوس نہ کیا۔ ان کے کپڑوں پر قیمتی نگینوں کا کام ہوا ہوتا، اور ان کی قدر و قیمت کسی ہنرمند کے سالانہ آمدنی کے 20 گنا کے برابر ہوتی، اور وہ ہنرمند ان کپڑوں کو آ کر دیکھ بھی سکتا تھا، کیونکہ عوام کو ملکہ کے کپڑوں کی الماری دیکھنے کی عام اجازت تھی۔ چنانچہ بادشاہوں اور سیاستدانوں کے لیے ان کی کہانی ایسے ہی سبق آموز قرار نہیں دی جاتی۔ تاہم فرانس کے خزانے لوئی 16 اور میری انتوانیت کے تخت پر بیٹھنے سے پہلے ہی خالی ہو چکے تھے۔ در حقیقت جس 7 سال کی جنگ کے خاتمے کے لیے ان کی شادی ہوئی تھی، اسی جنگ نے وسائل کے خاتمے میں کردار ادا کیا تھا۔ یورپ کے مضبوط ترین طاقتوں اور امریکہ میں فرانسیسی اور برطانوی کالونیوں کے درمیان جنگوں میں فرانس ہار گیا، اور اس نے نہ صرف جانی اور مالی نقصان اٹھایا بلکہ کینیڈا اور کیریبین خطے کے کئی ممالک بھی اس کے ہاتھ سے نکل گئے۔ شکست خوردہ انتقام پر آمادہ اور ان علاقوں میں برطانوی سلطنت کی ممکنہ شکست کے بعد وہاں سے حصہ لینے کی خواہش میں بادشاہ اور ان کے قریب ترین مشیروں نے مکمل طور پر امریکی انقلاب میں شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا، باوجود اس کے کہ فرانس کے کنٹرولر جنرل برائے خزانہ این رابرٹ یاک ٹرگوٹ نے انہیں خبردار کر دیا تھا کہ پہلی گولی ہی سلطنت کو دیوالیے پن کی جانب لے جائے گی۔ ٹرگوٹ ایک زبردست ماہر معیشت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک وسیع النظر شخصیت تھے۔ انہوں نے 1750 میں نئی دنیا یعنی امریکہ میں انقلاب کی پیشگوئی کر دی تھی، یعنی جارج واشنگٹن اور بینجامن فرینکلن سے 2 دہائیوں قبل، اور وہ اس مرتبہ بھی غلط نہیں تھے۔ ویسے تو فرانس کی اس جنگ میں ادا کی گئی قیمت پر آج تک بحث ہوتی ہے، مگر ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ یہی چیز سلطنت کو دیوالیے پن کی جانب لے کر گئی، اور یہی اقتصادی بدحالی انقلاب فرانس کے مرکزی وجوہات میں سے ایک تھی۔ اور جیسے جیفرسن نے میری انتوانیت کا ذکر کیا تھا، بالکل اسی طرح جیفرسن کے ایک ساتھی نے لکھا کہ اگر لوئی 16 نے 1776 میں ٹرگوٹ کا مشورہ مان لیا ہوتا
तो इन्होंने 1793 में अपना सर न खोया होता और शायद मलिका का सर भी सलामत होता। और थॉमस जेफरसन, जिन्होंने मलिका पर इस कदर सख्त अंदाज में इल्ज़ामात आयद किए, इन्होंने ही फ्रांस में 18वीं सदी के अवाखिर में होने वाले वाक़यात में मरकज़ी किरदार अदा किया था। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।